एक रात पूरी बस्ती सो रही थी। फरिश्ते उतरे, उन्होंने बस्ती को जमीन से उठाया, इतनी बुलंदी पर कि अहले आसमान ने कुत्तों की आवाजें सुनी। फिर उन्होंने उसे उलट दिया और ऊपर से पत्थरों की बारिश शुरू हुई। हर पत्थर पर एक नाम लिखा था, मरने वाले का नाम। ये कहानी नहीं, ये कुरान है। पिछली वीडियो में हमने देखा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबा तामीर किया। उन्होंने दुआ की एक रसूल भेजना। वो दुआ 2000 साल बाद कबूल हुई। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में एक और किरदार था, उनका भतीजा लूत अलैहिस्सलाम, जो उनके साथ इराक से निकले थे, जो उन पर ईमान लाए थे। ऐ लोगो, अल्लाह ने उन्हें भी नबुव्वत दी और उन्हें एक ऐसी कौम की तरफ भेजा अल्लाह की इबादत करो जिसने वो गुनाह ईजाद किया जो तारीख इंसानी में पहले कभी नहीं हुआ था। वो कौम कहां थी? सदोम यानी सॉडम। ये इलाका आज के उर्दन और फलस्तीन की सरहद के करीब बहरे मुर्दार के इर्द गिर्द था। ये कौम जाहिरी तौर पर खुशहाल थी, जमीन सरखेज थी, पानी था, तिजारत थी, लेकिन अंदर से ये इस हद तक सड़ चुकी थी जो तारीख ने पहले नहीं देखी थी। कुरान ने इस कौम का जुर्म एक आयत में बयान किया, अतअतून दुक्रान मिनल आलमीन वतज़रून मा खलक़ लकुम रब्बुकुम मिन अज़वाजिकुम। क्या तुम दुनिया में मर्दों के पास जाते हो और अपनी बीवियों को छोड़ देते हो जो तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए बनाई हैं? बल अंतुम कौमुन आदून, बल्कि तुम हद से तजावुज करने वाली कौम हो। ये इस कौम का वो जुर्म था जो पहले किसी ने नहीं किया था। लूत अलैहिस्सलाम उस कौम में बरसों रहे, बरसों दावत देते रहे, बरसों समझाते रहे। कितने लोग ईमान लाए? कुरान बताता है सिर्फ एक घर, और उस घर में भी लूत अलैहिस्सलाम की अपनी बीवी ने धोखा दिया। सोचिए, एक नबी अजनबी शहर में अकेला, और जो सबसे करीब थी वो भी दुश्मन की तरफ। दरबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना कफरू इम्रअत नूह वम्रअत लूत। अल्लाह ने काफिरों की मिसाल नूह की बीवी और लूत की बीवी से दी। अत-तहरीम 10। वो दोनों नबियों के घर में थी, मगर खियानत की। अल्लाह ने उन्हें नहीं बख्शा। और फिर वो रात आई जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते मेहमान बनकर आए थे। उन्होंने एक काम और भी बताया था, इन्ना उर्सिलना इला कौम लूत। हम कौम लूत की तरफ भेजे गए हैं। हूद 70। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनके लिए झगड़ा किया, शायद कुछ लोग ईमान वाले हों। फरिश्तों ने कहा, इन्ना अहलहा कानू ज़ालिमीन। इस बस्ती के लोग जालिम हैं। अल-अनकबूत 31। फैसला हो चुका था। वो फरिश्ते जिब्रील और उनके साथी खूबसूरत नौजवानों की शक्ल में आए, लूत अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर दस्तक दी। लूत अलैहिस्सलाम ने उन्हें देखा और दिल बैठ गया। वजाअहु कौमुहु युहरऊन इलैहि, और उसकी कौम उसकी तरफ दौड़ती हुई आई। हूद 78। युहरऊन यानी भागते हुए, हुजूम बनकर, बेकाबू होकर। लूत अलैहिस्सलाम ने दरवाजा बंद किया, हुजूम से बात की। क़ाल या कौमी हाउलाई बनाती हुन्ना अत्हरु लकुम। ऐ मेरी कौम, ये मेरी बेटियां हैं, ये तुम्हारे लिए पाकीज़ा हैं। हूद 78। कौम ने कहा, लक़द अलिम्त मा लना फी बनातिका मिन हक़। तुम जानते हो हमें तुम्हारी बेटियों से कोई गर्ज नहीं। हूद 79। लूत अलैहिस्सलाम के मुंह से निकला, क़ाल लौ अन्न ली बिकुम कुव्वा औ आवी इला रुकनिन शदीद। काश मुझे तुम्हारे मुकाबले में ताकत होती वा, या कोई मजबूत सहारा होता। हूद 80।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت سن کر فرمایا، اللہ لوط پر رحم کرے، وہ ایک مضبوط سہارے کی طرف لپکے اور وہ سہارا اللہ ہی ہے۔ بخاری۔ لوط علیہ السلام کمزور نہیں تھے، وہ انسان تھے، اور انسانوں کے دل میں تکلیف ہوتی ہے، اور اسی لمحے فرشتوں نے پردہ اٹھایا۔ قالوا یا لوط انا رسل ربک لن یصلوا الیکم، انہوں نے کہا، اے لوط، ہم تمہارے رب کے بھیجے ہوئے ہیں، یہ لوگ تم تک نہیں پہنچ سکتے۔ ہود 81۔ اور جبریل علیہ السلام نے اپنا پر مارا اور پوری بھیڑ اندھی ہو گئی۔ ہم نے ان کی آنکھیں مٹا دیں، وہ ٹٹولتے رہے۔ رات کے ایک حصے میں اپنے گھر والوں کو لے کر نکل جاؤ پاک، اور تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ ہود 81۔ ایک شرط، پیچھے نہ دیکھنا، الا امرأتک، سوائے تمہاری بیوی کے۔ ہود 81۔ لوط علیہ السلام کی بیوی جو برسوں سے قوم کی جاسوس تھی، وہ ساتھ نہیں آئے گی۔ صبح ہونے سے پہلے لوط علیہ السلام اور ان کی بیٹیاں نکل گئیں، اور پھر فجر کا وقت آیا۔ فلما جاء امرنا جعلنا عالیہا سافلہا، جب ہمارا حکم آیا ہم نے اس کے اوپر کو نیچے کر دیا۔ ہود 82۔ جبریل علیہ السلام نے اپنا پر زمین کے نیچے لگایا اور پوری بستی کو اٹھا لیا، پھر الٹ دیا۔ وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهَا حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ مَّنضُودٍ، اور ہم نے اس پر پکی مٹی کے پتھر برسائے ایک کے بعد ایک۔ ہود 82۔ مُصَوَّمَةً عِندَ رَبِّكَ، جو تمہارے رب کے ہاں نشان زدہ تھے۔ ہود 83۔ ہر پتھر پر نام لکھا تھا، ہر پتھر ایک مخصوص انسان کے لیے تھا۔ لوط علیہ السلام کی بیوی، اسے بھی حکم تھا پیچھے مت دیکھنا، مگر وہ رکی اور مڑی، اور ایک پتھر اس پر بھی گرا۔ الا امرأتہ کانت من الغابرین، سوائے اس کی بیوی کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی۔ الاعراف 83۔ قرآن نے اس کا نام تک نہیں لیا۔ یہ ہے وہ ذلت جو اللہ نے اسے دی۔ ایک حیران کن بات، قرآن کہتا ہے وَإِنَّهَا لَبِسَبِيلٍ مُقِيمٍ، اور وہ بستی ایک راستے پر ہے جو آج بھی باقی ہے۔ اسکالرز کا خیال ہے کہ یہ وہی علاقہ ہے جہاں آج بحر مردار ہے، وہ جھیل جس میں کوئی جاندار نہیں رہتا، دنیا کی سب سے نچلی جگہ، زمین سے 430 میٹر نیچے۔ جہاں کبھی شہر تھا وہاں آج مردہ پانی ہے۔ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، قرآن نے یہ جملہ اس قصے میں 4 بار دہرایا، تو کیا کوئی نصیحت لینے والا ہے؟ 4 بار اللہ پوچھ رہا ہے، کیا کوئی ہے جو سنے؟ یہاں ایک اہم بات، قرآن نے اس قوم کا جرم واضح بتایا، مگر علماء کا اجماع ہے کہ صرف یہی ان کا مسئلہ نہیں تھا۔ قرآن میں ہے وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ، وہ طاقتور تھے، مالدار تھے، مزید یہ کہ وَتَأْتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنْكَرَ، اور تم اپنی مجلسوں میں برائی کرتے ہو، یعنی عوامی طور پر، اجتماعی طور پر۔ انہوں نے برائی کو نارمل بنا دیا تھا۔ یہ سبق آج بھی اتنا ہی تازہ ہے۔ پہلا سبق، اکثریت کبھی حق کی دلیل نہیں ہوتی۔ پوری بستی غلط تھی، صرف ایک گھر صحیح تھا، اور اللہ نے صحیح والوں کو بچایا، غلط والی اکثریت کو نہیں۔ وَمَا وَجَدْنَا فِيهَا غَيْرَ بَيْتٍ مِّنَ الْمُسْلِمِينَ، اور ہم نے اس میں سوائے ایک مسلمان گھر کے کچھ نہ پایا۔ دوسرا سبق، گھر کا قریبی رشتہ بھی جہنم سے نہیں بچاتا اگر وہ خیانت پر ہو۔ لوط علیہ السلام نبی تھے، لیکن ان کی بیوی نے خیانت کی اور وہ ہلاک ہوئی۔ تیسرا سبق، برائی جب معاشرے میں نارمل ہو جائے تو عذاب قریب ہوتا ہے۔ یہ قوم شرماتی نہیں تھی، یہ فخر کرتی تھی۔ چوتھا سبق، اللہ کی مہلت کو لمبا سمجھ کر دھوکہ نہ کھاؤ۔ لوط علیہ السلام برسوں دعوت دیتے رہے، قوم ہنستی رہی، پھر ایک رات سب ختم۔ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُصْبِحِينَ،
फिर सुबह होते ही चीख ने उन्हें पकड़ लिया। अल हजर 73। लूत अलैहिस्सलाम ने बरसों अकेले लड़ाई लड़ी बगैर किसी मददगार के, और अल्लाह ने उन्हें बचाया। फनज्जैनाहु व अहलहु इल्ला इम्रअतहु, हमने उन्हें और उनके घर वालों को निजात दी सिवाय उनकी बीवी के। अन्नमल 57। जब पूरी दुनिया आपके खिलाफ हो, अल्लाह एक ही रात में फैसला कर सकता है। रब्बी नज्जिनी व अहली मिम्मा यामलून, ऐ मेरे रब, मुझे और मेरे घर वालों को इससे निजात दे जो ये लोग कर रहे हैं। अश-शुअरा 169। ये दुआ लूत अलैहिस्सलाम ने की थी, आज हम भी कर सकते हैं। अगली वीडियो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। एक भाइयों ने कुएं में फेंका, गुलाम बनकर बिका, झूठे इल्जाम में जेल गया, बरसों अंधेरे में रहा, और फिर वही कुएं में फेंका गया बेटा पूरी मिस्र का बादशाह बन गया। और जब वो भाई सामने आए जिन्होंने फेंका था, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? ला तस्रीब अलैकुमुल यौम, आज तुम पर कोई मलामत नहीं, ये माफी है या कुछ और। अगले बाब वमन नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाह, नुसरत सिर्फ अल्लाह की तरफ से है।